बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं जुल्फ़कार बीर। नाज़रीन, वही हुआ जिसकी तवक्को की जा रही थी कि भारत कभी दिन की रोशनी में पाकिस्तान पर हमले करने की जुर्रत नहीं कर सकता। बस चोरों की तरह रात गए अंधेरे का फ़ायदा उठाते हुए उसने हमला करना था और अब भी वही किया। रात गए भारत ने जो मिसाइल दागे उससे जो शहादतें हुई उस हवाले से तो तफसीलात सामने आ चुकी हैं, लेकिन असल बात यह है कि जो हमारी बहादुर अफवाज है जिस तरह उन्होंने रिस्पॉन्ड किया और भारत का जो नुकसान किया है, मैं समझता हूँ कि इस वक्त जो भारतीय मीडिया है और बिलखसूस जो इंटरनेशनल मीडिया है वो बड़ा वाज़ह बता रहा है कि इस हमले में भारत को मुंह की खानी पड़ी है। अब मिसाइल हमला तो जाहिर है भारत ने अपनी सरजमीन से किया है, मिसाइल तो अपने ठिकाने पर आकर लग जाते हैं, लेकिन असल बात होती है फ़िज़ाई बर्तरी की। और फ़िज़ाई बर्तरी में जिस तरह पाकिस्तान फ़िज़ाइया ने इस दफ़ा फिर अपने रिकॉर्ड को मज़ीद बेहतर किया है और भारत के जिस तरह 5 तैयारे जिसमें 3 राफेल तैयारे भी शामिल हैं उनको मार गिराया है, कई ड्रोन मार गिराए हैं। तो उसके बाद जो बहस मुबासा हो रहा है बिलखसूस इंटरनेशनल मीडिया और BBC ने जिस तरह तस्दीक की है कि 3 तैयारे जो है वो गिराए गए हैं, और इसकी तस्दीक जो भारत का एक बड़ा अखबार द हिंदू है उसने भी की, लेकिन फिर उसे फौरी तौर पर इस खबर को अपनी वेबसाइट से हटाना पड़ गया। लेकिन सच तो सामने आ चुका था। पहला जो मार्का है इसमें नफसियाती बर्तरी वो पाकिस्तान ने हासिल कर ली है, और इस सिलसिले में जिस तरह जवाब दिया है और जिस तरह फ़िज़ाओं पर शहीनों ने राज किया है वो अपनी मिसाल आप है। इसके साथ साथ जो हौसले और हिम्मत की एक मिसाल अमाम बनकर सामने आए हैं, मैं समझता हूँ कि मौजूदा दौर में वो भी बड़ी ही एक काबिल मिसाल बात है। बिलखसूस मैं चकवाल का जिक्र करूँगा, शहीदों गाजियों की सरजमीन। हम कहते नहीं थकते, लेकिन हर बार ये साबित भी करते हैं। एक तरफ जंगी माहौल है और दूसरी तरफ आप चकवाल की अवाम देख लें, पुरसकून है, पुरएतमाद है, और उसके चेहरे पर परेशानी के कोई आसार मौजूद नहीं है। एक तरफ भारत अपनी अवाम को बता रहा है कि हमले की शक्ल में किस तरह मेज़ के नीचे छुपना है, कैसे बेड के नीचे आपने पनाह लेनी है, लेकिन यहाँ आप देख लें बाज़ारों में वही रौनकें मौजूद हैं। बल्कि आज तलागंग रोड पर भी मुख्तलिफ जो बिजनेसेस हैं उनका इफ्तिताह किया जा रहा है, यानी हालात बिल्कुल मामूल के मुताबिक हैं। इस हवाले से कोई परेशानी नहीं है। लेकिन हमले के बाद जाहिर है भारत ने जो जहरीत की है उस पर अवाम जो है बिलखसूस चकवाल की अवाम वो शदीद गुस्से में भी है, और इस गुस्से का इजहार उन्होंने रैलियाँ निकाल कर किया है। मुख्तलिफ सियासी और मजहबी जमातें जो है वो उन्होंने रैलियाँ निकाली, पाकिस्तान जिंदाबाद के फलक शिगार नारे लगाए, पाक फौज जिंदाबाद के नारे लगाए। ये ऐसा वक्त है, इस वक्त में ना कोई किसी सियासी जमात का कारकुन है और ना किसी फ़िरके के साथ उसका ताल्लुक है। हमारा सिर्फ इस वक्त एक ही मकसद है, एक ही हमारा स्टेटस है, और वो है मुहब्बे वतन पाकिस्तानी का। इस वक्त क्योंकि बैरूनी हमला है और उसके साथ मिलजुल कर यकजहती के साथ उसका जवाब देना है। बॉर्डर पर तो हमारी पाक फ़ौज के बहादुर जवान मौजूद हैं और वो जवाब दे भी रहे हैं, लेकिन अंदरून मुल्क जिस तरह यकजहती का इज़हार इस वक्त किया जा रहा है, चाहे वो कौमी असम्बली हो, चाहे मुख्तलिफ शहरों, और जिस तरह रैलियों की शक्ल में लोग बाहर निकले हैं, मैं समझता हूँ कि ये वो जज्बा है जो कि 1965 में भी हमने देखा था। 1965 में भी कहीं डर खौफ नहीं था। दुश्मन के जहाज़ जब हमले के लिए आते तो जो अवाम है वो अपनी छतों पर चढ़ जाते थे। होना तो ये चाहिए कि वो मोर्चों में पनाह लें, लेकिन उस वक्त उनका जोश इतना ज़्यादा होता था कि वो अपनी घर की छत पर चढ़कर पत्थरों से बारिश कर देते थे। हालांकि आम एक पत्थर ने किसी तैयारे का क्या बिगाड़ना है, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये वो नीयत है, ये वो जज्बा है, ये वो बहादुरी है जिसका वो मुजाहरा करते थे। तो आज भी सूरत हाल उससे मिलती जुलती इसलिए है कि लोग बेखौफ हो चुके हैं, लोगों के जहन जो है उसमें से खौफ निकल चुका है, और यही एक बर्तरी होती है, यही जंग जीतने में
پہلا قدم ہوتا ہے اور پہلا جو مرحلہ ہے الحمدللہ پاکستانیوں نے بڑے حوصلے کے ساتھ اس کو عبور کر لیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ کچھ ہنگامی اعلان بھی کیے گئے ہیں۔ سکول تو آج بچوں کے تحفظ کے لیے اس کو فوری طور پر بند کیا گیا، لیکن اب تازہ ترین یہ خبر آ رہی ہے کہ یہ چھٹیاں 10 تاریخ تک بڑھا دی گئی ہیں، یعنی 8 سے 10 مئی تک اسکول جو ہیں وہ بند رہیں گے، اور اس کے بعد کی صورتحال جو ہے وہ حالات کے مطابق ہے، کیونکہ پاکستانیوں نے فوری طور پاکستان کی جو فوج ہے اس نے جو فوری طور پر جواب بنتا تھا وہ تو دیا ہے، اور اب یہ جو ایک اور جوابی حملہ ہے اس کا حق محفوظ ہے۔ بڑوں نے سر جوڑ لیے ہیں، مشورے مکمل ہو چکے ہیں، کب کرنا ہے کیا کرنا ہے اس کے حوالے سے اب پاکستان کی جو فوج ہے وہ فیصلہ کرے گی۔ اور ماضی میں بھی ہم نے دیکھا پلوامہ واقعے کے بعد جب DGISPR آئے اور انہوں نے جب ایک جملہ کہا کہ ہم آپ کو بڑی اچھی طرح جانتے ہیں، ہماری تیاری آپ ہی کے حوالے سے ہے اور آپ کو جواب ہم بھرپور دیں گے، پھر پوری دنیا نے دیکھا کہ وہ جواب دیا گیا۔ تو بارڈر پر اور جواب دینے کے حوالے سے تو بہادر جو ہمارے سپوت ہیں وہ پوری طرح تیار ہے۔ اندرون ملک بھی جو تیاریاں ہیں وہ کافی حد تک کی جا رہی ہیں۔ جو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل چکوال ہے، یہاں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے، ضروری تیاریاں کر لی گئی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ریسکیو 1122 جو کسی بھی ہنگامی صورتحال میں اس کا بڑا اہم کردار ہوتا ہے، اس سے پہلے جو فرضی مشقیں ہیں وہ تو مکمل ہو چکی ہیں۔ اب اس اہم موڑ پر، اس اہم ماحول میں، جنگی ماحول میں وہ بھی تیاریاں ہیں۔ ساتھ ساتھ جو سرکاری ملازمین ہیں ان کی چھٹیاں بھی منسوخ کر دی گئی ہیں۔ یہ سارے ہنگامی اقدامات ہیں، کیونکہ جنگ تو پھر جنگ ہے، جب شروع ہو جائے تو پھر کیسے ختم ہوگی، کیوں ختم ہوگی یا کب ختم ہوگی، اس کے بارے میں حتمی طور پر کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ پہلا راؤنڈ میں پاکستان فوج نے جس مہارت کا مظاہرہ کیا ہے اس کی پوری دنیا گواہ ہے، اور یہ گواہیاں بیرونی ممالک سے آ رہی ہیں، بیرونی ممالک کا میڈیا بتا رہا ہے، اور جو ہمت اور حوصلے کی داستان پاکستانیوں نے رقم کی ہے اس کا بھی ظاہر ہے تذکرہ تعدیر جاری رہے گا۔ تمام لوگ جسے میں گزارش کر رہا ہوں، چاہے وہ چکوال کے شہری ہیں، ان کا تعلق کسی بھی مکتبہ فکر سے ہے، وہ پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں۔ چکوال پریس کلب کا جہاں تک تعلق ہے ہمیشہ پاک فوج کے ساتھ، اپنے ادارے کے ساتھ اور قومی مقصد کے ساتھ یہ کھڑا ہوا ہے۔ آج اس حملے کی مذمت کے لیے چکوال پریس کلب کے لائیو اسٹوڈیو میں بھی ایک زبردست پروگرام کیا گیا، جس میں ملک کے معروف نعت خواں عبدالرزاق جامی موجود تھے، چیئرمین پریس کلب خواجہ بابر سلیم اور دیگر عہدیدار موجود تھے۔ وہاں پر بھی اسی قسم کی تعمیری گفتگو ہوئی، حوصلے والی گفتگو ہوئی، بھارت کے ان اقدامات کی مذمت بھی کی گئی، اور ساتھ ساتھ شہیدوں غازیوں کی سرزمین سے پاک فوج کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا گیا۔ تو اس وقت کی صورتحال جو ہے وہ سب کے سامنے ہے۔ پاک فوج بھرپور ملک کے چپے چپے کا دفاع کرنے کے لیے بھرپور تیاری میں ہے، اور اب باری ہماری ہے، اور کیونکہ جو بھارت ہے اس میں جو دہشت گرد چھپے ہوئے ہیں جو کہ یہاں پر کارروائیاں کرتے ہیں، انہوں نے کئی جو لوگ ہیں معصوم شہری ہیں ان کو شہید کیا ہے، شناختی کارڈ دیکھ کر شہید کیا ہے۔ یہ سارے وہ لوگ ہیں جن کے تانے بانے بھارت میں موجود ہیں، جن کے تربیتی کیمپ وہاں پر موجود ہیں۔ بھارت نے تو جو حملہ کیا جعلی حملہ تھا، انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ وہ جو کیمپ دہشت گردوں کے ہیں وہاں پر اصلی حملے بھی ضرور ہوں گے۔ پاک فوج ہو، حکومت ہو، سب لوگ ایک پیج پہ ہیں اور اس بزدلانہ وار کا جواب دینے کے لیے پوری طرح تیار بھی ہیں۔ پوری پاکستانی قوم اپنے بہادر سپوتوں کے ساتھ کھڑی ہے، دعا گو بھی ہے اور حوصلے کے ساتھ موجود ہے، اور یہاں سے شہیدوں غازیوں کی سرزمین چکوال سے بڑا واضح پیغام ہے کہ آپ قدم بڑھائیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں اور ساتھ رہیں گے انشاءاللہ۔